मैं मीर अफजल गुलजार और आप देख रहे हैं DMM न्यूज़। जी नाज़रीन, आज हमारे साथ जो मेहमान शख्सियत मौजूद है वो किसी तारफ़ के मोहताज नहीं। मेरी मुराद नामवर इस्लामी स्कॉलर, सीनियर तजिया नगार, मशहूर मारूफ मजहबी समाजी रहनुमा और बेहतरीन पैराए में बात करने वाले अजीम खतीब आवाम और अपने दोस्तों की महरूमियों पसमानदियों के ख़िलाफ़ लड़ने वाले मर्द मुजाहिद मरकज़ी सदर तहफ़्फ़ुज़ उलमा यूथ बैंक पाकिस्तान जनाब हाफ़िज़ शहजाद मलिक साहब आज हमारे ऑफिस तशरीफ़ लाए। DMM न्यूज़ के मरकज़ी ऑफिस। बहुत शुक्रिया हाफ़िज़ साहब, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। आप आज हमसे किस टॉपिक पे अपने ख्यालात का इज़हार करना चाहते हैं? आपने आज इस मानसरा में क्या देखा और उस पर क्या मैसेज देना चाहते हैं अपने नाज़रीन को? उसको छोड़ जी बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। सबसे पहले तो आपका मशकूर हूँ, आपकी टीम का मशकूर हूँ। आपने मेरी आवाज़ को आवाम तक पहुँचाने के लिए मुझे प्लेटफार्म मुहैया किया, बहुत शुक्रिया। बस बग़ैर तमहीद बग़ैर मुकदमा बांधे मैं जिन इशू पर बात करना चाहूँगा वो इशू ये है कि मैं बहुत अरसे बाद मानसर आया तो मैंने शार रेशम की हालत देखी, बेदरा चौक में ट्रैफिक देखा, पंजाब चौक में ट्रैफिक देखा, बहुत सारे ऐसे मसाइल थे। तो मुझे लगा कि चौधरी साहब से बात करूं और ताकि जो हज़ारा में बसने वाले मुहिब वतन पाकिस्तानी हैं जिन्होंने बड़े मान से बड़ी चाहत से हमें टच किया और फिर हमने उनसे जो रिक्वेस्ट की आप ख़ुद कवरेज करते रहे, साथ रहे पल पल, तो मुझे लगा कि आवाम बहुत ज़्यादा मायूस है और हमसे भी गिला होगा तो हम खुद आकर इकरार भी करें कि हमारी भी गलती थी, हमने चुनाव में सिलेक्शन में शायद गलती कर डाली। तो इसलिए बग़ैर तमहीद के बात शुरू करने लगा हूँ। बात यह है, कहते हैं जिस देश से माओ बहनों को अगियार उठा कर ले जाएं, जिस देश से माओ बहनों को अगियार उठा कर ले जाएं, जिस देश से माओ बहनों को अगियार उठा कर ले जाएं, जिस देश से कातिल गुंडों को अशराफ छुड़ा कर ले जाएं और जिस देश की कोर्ट कचहरी में इंसाफ टकों पर बिकता हो, जिस देश का काजी मुंशी भी मुजरम से पूछ के लिखता हो। और आगे एक शायर क्या कहता है, जिस देश में सादा लो अवाम को वादों पे ही टाला जाता हो, उस देश के हर एक हाकिम पर सवाल उठाना वाजिब है, उस देश के हर एक हाकिम को सूली पे चढ़ाना वाजिब है। तो जनाब चौधरी साहब, जब मैंने रोड की हालत देखी और ट्रैफिक को देखा और शार रेशम की अबतर से अबतर हालत को देखा तो बहुत ज़्यादा अफसोस हुआ। उन सियासतदानों पर अफसोस हुआ, उन MPs पर अफसोस हुआ, उन MNAs पर अफसोस हुआ जिन्हें बड़े मान से हमने चुना था। और उंगलियों पर गिनकर चौधरी साहब, उंगलियों पर गिनकर मैंने अपने दोस्त हैं साले मोहम्मद खान साहब, उंगलियों पर गिनकर मैंने उनसे कहा था कि जनाब ये मेगा प्रोजेक्ट है, अगर ये आपने कर लिए तो 100 साल तक आपको कोई शिकस्त नहीं दे सकता। लेकिन दुख से कहना पड़ रहा है, अफसोस से कहना पड़ रहा है कि अलहाज साले मोहम्मद खान साहब, आप अहमद हुसैन शाह साहब, आपको किन कामों के लिए हमने मुंतखब करवाया, अवाम से वोट दिलवाए, लेकिन आप लग गए तीजों में, जुमरातों में, चालीसवों में, दुआओं में, और यहाँ आवाम तरस रही है, सिसक रही है, बिलक रही है। बुनियादी चौधरी साहब जो 6 सहूलियात होती हैं, यकीन करें लोग टच करते हैं, फ़ोन करते हैं। मनूर वैली के लोग सबसे ज़्यादा कांटेक्ट करते हैं कि मांडरी की सरजमीन पर खड़े होकर आपने साले मोहम्मद खान साहब से कहा था कि सबसे पहले आपने मनूर वैली को रोड देना है, लेकिन आपने रोड तो दिया, कागज़ों में दिया, लेकिन मुझे वहाँ के लोग कह रहे हैं कि वो लालीपप है, वो लारे लपे हैं, वो रोड अभी तक कंप्लीट नहीं हो रहा। मैंने जैसे मांडरी में खड़े होकर कहा था कि ये मनूर वैली के लोग बंगाली नहीं है, अनटच नहीं है, इंडियन नहीं है, 70 साल से इनका सबसे बुनियादी हक रोड है, वो क्यों नहीं दिया जा रहा। अब मुझे पता चला है कि रोड जब मंजूर हुआ तो ठेका MPA साहब ने अपने चेते को दे दिया है, पता नहीं MNA साहब ने अपने चेते को दे दिया है। तो जब आप चेतों को ठेके देंगे, चाचे मामों को ठेके देंगे, तो फिर अवाम कैसे आपको अपना हकीकी नुमाइंदा समझेगी? अवाम यही समझेंगे कि आप चाचों के नुमाइंदे हैं, आप मामों के नुमाइंदे हैं, आप अपने रिश्तेदारों के नुमाइंदे हैं। तो इसलिए मैं अपने दोनों MPs अलहाज साले मोहम्मद खान साहब आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, अहमद हुसैन शाह साहब आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, खुदारा जो वादे हमने मिलकर किए थे और हर दरवाजे पर जाकर किए थे कि 35 साल की महरूमियां ख़त्म करेंगे। जब मैंने 3 साल देखा तो 35 साल की महरूमियां ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। आप उन पर फोकस ही नहीं कर रहे, आप उन पर तवज्जो ही नहीं कर रहे। अब एक ये ऑप्शन थी कि मैं कबूतर बन जाऊं, मुकमुका कर लूं, मफाहमत प्रस्त बन जाऊं और मफाद पर सौदा कर लूं, और एक ये था कि मैं नबी अलैहिस्सलाम का नायब बनूं और मोमिनाना, बहादराना, दलेराना शान से आपको आईना दिखाऊं। आपसे रिक्वेस्ट करूं कि खुदारा जो साल बाकी हैं उनमें कुछ ऐसा कीजिए ताकि अवाम
آپ منصیرہ آئیں بیدرا چوک میں میں نے آپ سے اس وقت کہا تھا ایک فلائی اوور بنا دیجئے گا، اسی طرح پنجاب چوک کی ٹریفک کے لیے فلائی اوور بنا دیجئے گا، اسی طرح جب کالے درائی ہم جاتے ہیں، آپ ایم پی ایس صاحب MNA صاحب اسی روڈ سے آپ سفر کرتے ہیں، جب اس روڈ سے میں سفر کرتا ہوں میرا میٹر شارٹ ہوتا ہے تو ذرا سوچیں جو مسافر تھک رہے ہیں، پسینوں میں ڈوب رہے ہیں، اور جو بیمار ہیں، بزرگ ہیں چودھری صاحب، ان کی کیا حالت ہوگی؟ وہ تو آپ کی ماں جو وہ بددعائیں دیتے ہوں گے، وہ بددعائیں کیسے رگا جا سکتی ہے؟ تو اس لیے صالح محمد خان صاحب، احمد حسین شاہ صاحب اور اسی طرح جتنے بھی ہمارے منتخب نمائندے ہیں ان سے میں ریکویسٹ کروں گا، خدا را میگا پروجیکٹ دیکھیے گا۔ آپ کو کون سمجھائے؟ آپ کے دائیں بائیں وہ چاپلوسیے مالشین کی ایک ٹیم جمع ہو گئی ہے، وہ اپنے مفاد کو تو آپ سے حاصل کر رہے ہیں، لیکن جو عوام کا مفاد ہے وہ بالائے طاق چلا گیا ہے۔ آپ سے یہ ریکویسٹ ہے، خدا را اب بھی وقت ہے، کچھ بھی آپ کے ہاتھ سے نہیں گیا، میگا پروجیکٹ انگلیوں پر آپ کو گن کر، کاغان ویلی میں نے کہا تھا 2 کام کیجئے، منور ویلی کو روڈ دیجئے اور کاغان ویلی کے اندر ایک اسپتال مانڈری میں دیں، لوار بانڈا میں دیں، جرید میں دیں، تاکہ کاغان سے جو مریض تڑپتے ہوئے بات پہنچتے ہیں، ایڑیاں رگڑتے مر جاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ عوام سے میں ریکویسٹ کروں گا، بلدیاتی سیٹ نظام آنے والا ہے، اس میں اتنی ریکویسٹ کروں گا کہ ہمارے ہاں ایک چورن بیچا جاتا ہے کہ ہمارے اعمال خراب ہیں، ہمارے اعمال، یہ بات کنفرم ہے، اعمال خراب ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے چناؤ کو بہتر کریں، اپنی سلیکشن کو بہتر کریں۔ جس دن ہمارا چناؤ سلیکشن بہتر ہوا اس دن ہمیں طیب اردگان صدر بھی ملے گا، MPA بھی ملے گا، MNA بھی ملے گا۔ اور دوسری بات، جب الیکشن آئے تو الیکشن میں عوام سے میری ریکویسٹ ہے، خدا را کسی کمزور کو منتخب کریں، کسی غریب کو، مڈل کلاس کے لوگ نمائندے کو منتخب کریں، کیوں؟ تاکہ اس کا گریبان پکڑ سکیں، اس کو گھسیٹ سکیں، اپنا حق اس سے مانگ سکیں۔ آپ سرمایہ داروں کو جب سلیکٹ کریں گے، جاگیرداروں کو سلیکٹ کریں گے، وہ پہلے ہی آپ کو نظر نہیں آتے، جب ان کی گاڑی کے سامنے جھنڈا لگے گا، آگے پیچھے پولیس ہوگی تو کسی کا باپ ان کو پکڑے گا۔ تو بس میں اللہ جی سے یہی دعا کرتا ہوں، کریم اللہ اپنے اعمال بھی اور اپنا چناؤ اور اپنی سلیکشن ہم سب کو بہتر کرنے کی توفیق نصیب فرما۔ ہاں، یہ بالاکوٹ میں آپ نے جو ہماری کاغان ویلی کی عوام کو دیکھا ہے نا، مجھے جب میں نے پروگرام دیکھا، وہ انٹچ نہیں ہے، انڈین نہیں ہے، بنگالی نہیں ہے۔ صالح محمد خان صاحب، کاغان ویلی کے لوگوں نے آپ سے پیار کیا ہے، میں چشمدید گواہ ہوں۔ جس کے پاس جاتا تھا وہ کہتے ہیں ملک صاحب ہم نے ووٹ صالح محمد خان کو دینے، کیوں؟ اس کے چہرے کو دیکھ کر، نورانیت کو دیکھ کر، شرافت کو دیکھ کر، تو اس کا یہ صلہ دیا آپ نے۔ وہ ایک نادرہ سنٹر آپ سے نہیں بنایا جا رہا، مانڈری کے اندر دیں تاکہ کاغان سے بندہ بالاکوٹ آئے اور بالاکوٹ کی نادرہ کے اسٹاف اسے لارے لپے دے، کل آنا پرسوں آنا، تو عوام کی اور بھی بہت سارے غم ہیں۔ اور آخری ایک اور بات جو میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ بات ہے کہ خدا را صالح محمد خان صاحب اور MPA احمد حسین شاہ صاحب، یہ اقتدار وقتی ہے، آنا جانا ہے، کچھ ایسا کر کے جائیے تاکہ آخری سانسوں تک لوگ آپ کو یاد کریں، زندہ رہیں، حیات رہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا۔ اور آخری بات چودھری صاحب، آخری بات عوام کے لیے ایک پیغام دینا چاہتا ہوں۔ آج ہم نے نسلوں کو نمبر 1 پر رکھا ہوا اور دین کو، مومنانہ، بہادرانہ، دلیرانہ شان کو، مظلوموں کی امید بننا، ظالموں کا خوف بننا، اس کو ہم نے کسی کتاب میں بند کر کے نہ سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے، نہ مضمون پڑھایا جاتا ہے۔ تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ جس دن آپ مومنانہ شان سے جینا شروع کر دیں گے، کوئی مائی کا لال ایسا نہیں ہے جو آپ کا حق مار سکے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔